औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदना मुहम्मदिन व अला आलिहि वसल्लम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरे नाज़रीन, सामीन और मेरे प्यारे बच्चों, मैं आज आपसे लेट्स लर्न इस्लाम, आओ इस्लाम सीखें, उस प्लेटफॉर्म से हमने एक सिलसिला शुरू कर रखा है, जैसे कि आप सब जानते हैं, और इसकी 4 नशिस्तें हो चुकी हैं। इनमें हमारा एक सवाल जवाब का भी सेशन होता है। इसमें एक बच्चे मोहम्मद इब्राहिम अली ख़ान ने सवाल किया। नन्ना मासूम बच्चा है, मगर मैं उसकी विजन की कदर करता हूँ कि उसने बहुत उम्दा सवाल किया। उसका सवाल है कि किबला और काबा में क्या फ़र्क है। मैंने सोचा कि जब मैं ये उसको जवाब दे ही रहा हूँ तो इसमें अपने नाजरीन और सामीन को भी शामिल कर लूँ, ताकि ये उनके लिए भी इल्म हासिल करने का, इस्लाम को ये सीखने का एक मौका मिल जाएगा। काबा जो है वो उस इमारत को कहते हैं जो हरम में है, और किबला उसकी डायरेक्शन है जिसकी तरफ हम मुंह करके नमाज़ पढ़ते हैं। जब हम काबा की तरफ उस डायरेक्शन में नमाज़ पढ़ते हैं तो फिर वो हम किबला की तरफ मुंह करके नमाज़ पढ़ते हैं। मैं आपको इसका फ़र्क बताता हूँ और कुछ थोड़ी सी इसकी बैकग्राउंड भी बताता हूँ। ये पहला काबा जो है ये सबसे पहले हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने तमीर किया, और उसके बाद जब हज़रत नूह अलैहिस्सलाम का तूफ़ान आया तो ये काबा ज़मीन से वैनिश हो गया, मिट गया, ख़त्म हो गया। फिर इसकी तमीर हज़रत इब्राहिम और हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम ने की। जब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेइज्जत हुई, जैसा कि हम पिछले मेरी नशिस्त में हमने नमाज की बात की थी, जब हम पे नमाज फ़र्ज़ हुई तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने नमाज को किबला की तरफ मुँह करके पढ़ने की हुक्म दिया। तो पहला किबला जो था, अल्लाह ताला ने जो हुक्म दिया था वो बैतुल मक़दस की तरफ मुँह करके नमाज़ पढ़ने का हुक्म दिया था। तो बैतुल मक़दस हमारा पहला किबला है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये ख्वाहिश थी कि खाना काबा जो है ये हमारा किबला होना चाहिए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को अपने महबूब की ख्वाहिश का अंदाज़ा था। एक रोज़ नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद किबलतैन में नमाज अदा कर रहे थे, तो आपने जब दरमियान नमाज हज़रत जिब्राइल अमीन वही लेकर हाज़िर हुए और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपना रुख खाना काबा की तरफ फेरने का अल्लाह ताला का हुक्म पहुंचाया। तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना चेहरा अनवर खाना काबा की तरफ रुख कर लिया, अपना पूरा रुख उधर कर लिया। तो सबसे पहले 10 सहाबा ने फ़ौरन अपना रुख नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ ही मिलके तो खाना काबा की तरफ कर लिया। उन 10 सहाबा को अशरा मुबशरा कहते हैं। उनको देख के बाकी तमाम नमाजी सहाबा जो थे उन्होंने भी अपना रुख खाना काबा की तरफ कर लिया, और उस दिन से खाना काबा हमारा किबला हो गया। अब मैं खाना काबा के मुतल्लिक़ आपको थोड़ा सा बता दूं कि जो दुनिया का पहला नक्शा, ग्लोबल मैप जो बनाया था वो मुसलमानों ने बनाया था। ये सन 1154 में बना था। इसमें साउथ को ऊपर और नॉर्थ को नीचे रखा गया था। बाद में यूरोपियंस ने जब नक्शा बनाया तो नॉर्थ को ऊपर कर दिया और साउथ को नीचे कर दिया, मगर इससे फ़र्क कुछ ना पड़ा, क्योंकि खाना काबा फिर भी सेंटर में था। जो साउथ की तरफ नॉर्थ में रहते थे और साउथ की तरफ मुँह करके नमाज़ पढ़ते थे तो खाना काबा की तरफ पढ़ते थे। जो साउथ में रहते थे, नॉर्थ में रहते थे और साउथ की तरफ मुँह करके नमाज़ पढ़ते थे, वो भी खाना काबा की तरफ रुख होता था। जो ईस्ट से वेस्ट की तरफ मुँह करके नमाज़ पढ़ते थे वो भी खाना काबा की तरफ मुँह होता था। जो वेस्ट से ईस्ट की तरफ मुँह करके नमाज़ पढ़ते थे वो भी खाना काबा की तरफ मुँह होता था। इससे ये पता चलता है कि खाना काबा सेंटर, दुनिया के सेंटर में है, बिल्कुल सेंटर में है। अच्छा, खाना काबा जब हम हज करने जाते हैं तो हम खाना काबा के या उम्रा करने जाते हैं, या वैसे भी खाना काबा का तवाफ़ बहुत अफजल है। 7
چکر لگاتے ہیں اور ہم اللہ تعالیٰ کی کبریائی بیان کرتے ہوئے 7 چکر لگاتے ہیں، حج کے موقع پہ بھی، عمرے کا موقع پہ بھی، اور ویسے بھی اگر آپ خانہ کعبہ کے میں جا کر طواف کریں، 7 چکر لگائیں، تو یہ بہت بڑی عبادت ہے، اس کا بہت اجر ہے۔ اب ہندو جو ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم بت پرست ہیں، اور آپ بھی کعبہ کی طرف سجدہ کرتے ہیں، آپ پتھر کی طرف سجدہ کرتے ہیں، آپ جو چکر لگاتے ہیں وہ بھی آپ ایک پتھر کی عبادت کرتے ہیں، گھر کی عبادت کرتے ہیں۔ ایسا نہیں ہے۔ ایک چیز آپ کو بتاؤں کہ ہم خانہ کعبہ کو سجدہ نہیں کرتے، ہم اس ڈائریکشن میں پڑھتے ہیں، اور یہ ہمارے اللہ کا حکم ہے کہ ہم نے اس طرف منہ کر کے سجدہ کرنا ہے، تاکہ ایک سیمیٹری قائم رہے، ایک ہماری یونٹی پتہ چلے کہ مسلمان ایک طرف ہی منہ کر کے سب نماز پڑھتے ہیں۔ اگر یہ حکم نہ ہوتا تو کوئی کسی طرف منہ کر کے نماز پڑھ رہا ہوتا اور کوئی کسی طرف منہ کر کے نماز پڑھ رہا ہوتا۔ اور جو ہم خانہ کعبہ کا چکر لگاتے ہیں وہ ہم ایک گول دائرے میں لگاتے ہیں۔ میرے ناظرین، میرے سامعین، میرے پیارے بچوں، میرے بیٹوں، میری بیٹیوں، میری بہنوں، میرے بھائیوں، ہر سرکل کا ایک سینٹر ہوتا ہے، اور ہم جب اس کا چکر لگاتے ہیں تو ہمارے دماغ میں یہ بات ہوتی ہے کہ اللہ تعالیٰ جو ہیں وہ ایک ہیں، اور سرکل کا سینٹر بھی ایک ہوتا ہے، اور اللہ تعالیٰ کی توحید اس میں ہے کہ ہم ایک اللہ تعالیٰ کی عبادت کر رہے ہیں، اور اس سینٹر کے گرد سینٹر کے گرد ہم چکر لگا رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور دوسرا یہ کہ جو ہم خانہ کعبہ کی جو طرف نماز کر کے منہ کر کے نماز پڑھتے ہیں، اس کا ایک حدیث ہے بخاری شریف کی کہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ کہا تھا حجر اسود کو دیکھ کے کہ اے حجر اسود، اگر میرے نبی نے تمہیں نہ چوما ہوتا تو میں تمہیں نہ چومتا، کیونکہ نہ تم مجھے کوئی فائدہ دے سکتے ہو اور نہ کوئی نقصان، کیونکہ ہم نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو پورا کرتے ہوئے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا بوسہ لیا تھا، ہم سب بھی اس پتھر کا ہم بوسہ لیتے ہیں، کیونکہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے جو ہونٹ مبارک جس پتھر پہ لگے تھے وہ پتھر مقدس ہو گیا تھا۔ اور اس کے بعد یہ بھی آپ دیکھ لیجئے کہ ہم یہ ایک چیز کو غور طلب ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں صحابہ اکرام خانہ کعبہ کے اوپر کھڑے ہو کے تو اذان دیا کرتے تھے۔ اس بات سے ان ہندوؤں کے یا ان کافروں کے جو یہ اعتراض کرتے ہیں کہ ہم ایک بلڈنگ کی عبادت کرتے ہیں، اس کا جواب ہے کہ کیا ہم وہ اپنے بتوں پہ کھڑے ہو کے عبادت کرتے ہیں؟ ہم تو اللہ کی کبریائی بیان کرنے کے لیے خانہ کعبہ کا چکر لگاتے ہیں۔ خانہ کعبہ کی ہمارا ایک یونٹی کا نشان ہے، ہمارا یہ ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ کی شان دیکھیے کہ جہاں بھی ہوں ہم، اور اگر ہم مشرق میں ہیں تو ہم مغرب کی طرف منہ کر کے نماز پڑھ لیں تو خانہ کعبہ کی طرف منہ ہوگا، جنوب میں ہیں تو شمال کی طرف منہ کر لیں، شمال میں ہیں تو جنوب کی طرف منہ کر لیں، مغرب میں ہیں تو مشرق، اور مشرق میں ہیں تو مغرب کی طرف کر لیں۔ اللہ تعالیٰ نے اسے دنیا کے سینٹر میں بنا رکھا ہے۔ یہ اس کی فرق ہے خانہ کعبہ کا اور قبلہ کا۔ میرا خیال ہے کہ ابراہیم کو بھی اور میرے باقی ساتھیوں کو بھی اس چیز کا کچھ علم ہو گیا ہوگا۔ اب میں اس گفتگو کو یہاں ختم کرتا ہوں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔